15 पारे का आगाज़ सूरह बनी इसराइल से होता है और इसके बिल्कुल शुरू में अल्लाह तबारक व तआला ने उस रात का जिक्र किया जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने बैतुल्लाहिल हराम के पास से ने बैतुल मुक़द्दस में पहुँचा दिया और बाद अदा आपको आसमानों की सैर भी करवाई गई। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं, सुबहानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी बारकना हौलहू लिनुरियहु मिन आयातिना, कि पाक है वो ज़ात जिसने अपने बंदे को सैर करवाई एक रात में बैतुल्लाह से बैतुल मुक़द्दस तक, जिसके इर्द गिर्द अल्लाह तबारक व तआला ने बरक़ात तो रखा है और मकसद ये था कि उनको अपनी निशानियों को दिखलाया जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मुक़द्दस में अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल व करम से अम्बिया अलैहिमुस्सलाम की नमाज में इमामत भी फरमाते हैं और उसके साथ साथ अल्लाह तबारक व तआला ने आसमानों के ऊपर आपकी मुलाकात हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम से, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से भी करवाई। आपने वहाँ पर बैतुल मामूर को भी देखा, आपने वहाँ पर सिदरतुल मुंतहा को भी देखा। आपको अल्लाह तबारक व तआला ने अपने साथ हम कलाम होने के शरफ़ से भी बहरावर फरमाया। आपने जन्नत को देखा, आपने अल्लाह तबारक व तआला के अज़ाब की अलामात को देखा और जब आप वापस पलटे तो उस मौके के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला ने एक लिहाज से आपको वो कुछ दिखलाया जो आपसे पहले किसी भी नबी और किसी भी रसूल को ये मुकाम बुलंद जो था हासिल नहीं हुआ था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में ये बात कही थी, रब्बी अरिनी कैफ़ तुह्यिल मौता, ऐ मेरे परवरदिगार मुझे ये बात बतलाइए कि आप मुर्दों को कैसे ज़िंदा करते हैं, मुझे दिखलाइए। तो परवरदिगार आलम ने कहा, अवलम तोमिन, क्या आपका ईमान नहीं? तो सैयदना इब्राहीम ने इस मौके पर अर्ज़ की थी, बला वला किल्लियतमइन्ना कल्बी, अल्लाह यकीनन मेरा ईमान है लेकिन तमानियत कल्ब के लिए मैं आपसे ये जो है सवाल कर रहा हूँ। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उस मौके पे उनको ये बात इरशाद फरमाई, फ़हुज़ अरबातम मिनत तैरी फसुरहुन्ना इलैहि सुम्मा जअल कुल्ली जबलिन मिनहुन्ना जुज़ा सुम्मा दुहुन्ना यातीना कसाया, कि आप 4 परिंदे लें, उनको काटें, टुकड़ों में तकसीम करें, हर टुकड़े को मुख्तलिफ पहाड़ के ऊपर रखें। सुम्मा दुहुन्ना यातीना कसाया, जब आप पुकारेंगे तो परिंदे ज़िंदा हालत में आपकी पुकार पर लपकते हुए आएंगे। गोया कि अल्लाह तबारक व तआला इस बात को वादे किया, अगर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पुकार के परिंदे ज़िंदा होकर आ सकते हैं तो परवरदिगार आलम जब बंदों को खुद पुकारेंगे तो बंदे क्यों कर मुमकिन है कि अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के ऊपर ज़िंदा ना हों। अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत इतनी वसी है कि अल्लाह तबारक व तआला के लिए इंसानों को मारना, ज़िंदा करना और सारे के सारे मामलात को चलाना इतना ही आसान है, गोया कि एक इंसान को पैदा करना, मारना और ज़िंदा करना अल्लाह के लिए बात चंदा मुश्किल नहीं। जब हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज से वापस आए तो अबू जहल ने हज़रत सिद्दीक़ अकबर के पास इस बात को रखा कि क्या आप मुझे ये बात बतला सकते हैं कि बैतुल मुक़द्दस का सफ़र क्या कोई बंदा एक दिन में करके आ सकता है? तो सैयदना सिद्दीक़ अकबर जो बड़े ही तजर्बाकार इंसान थे, आपने कहा ऐसा नहीं हो सकता। तो उस मौके पर अबू जहल ने कहा, फिर आप जिसको रसूल और नबी मानते हैं, उन्होंने इससे भी बड़ी बात की है कि मैं आसमानों की सैर भी करके आया हूँ, बैतुल मुक़द्दस से होकर भी आया हूँ। हज़रत सिद्दीक़ ने कहा, अगर मेरे नबी ने ऐसा कहा है तो दुरुस्त कहा है। जो रब मेरे नबी के बाद अपने पैगाम को सुबह शाम भेजते हैं, अपने फरिश्तों को भेजते हैं, उनके लिए ये बात कौन सी मुश्किल है कि एक दिन अपने नबी को अगर वो आसमानों की सैर करवा दें। उस वक़्त से सैयदना सिद्दीक़ अकबर को ये एदाद हासिल हुआ कि आप सिद्दीक़ियत के मुकाम के ऊपर जो है फाइज़ हो गए और अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल व करम से हज़रत सिद्दीक़ का मुकाम इस एतबार से मुनफरिद है कि अल्लाह तबारक व तआला ने सिद्दीक़ीन को ये एजाज़ दिया है कि उनके ईमान की शहादत खुद अल्लाह तबारक व तआला खुद देते हैं। इस सूरत में अल्लाह ने इस बात का भी जिक्र किया, वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना, अल्लाह ने इस बात का फ़ैसला कर लिया है कि उसके सिवा किसी की पूजा नहीं होनी चाहिए और वालिदैन के साथ एहसान वाला मामला होना चाहिए। वालिदैन बच्चों की किफ़ालत बड़ी ही प्यार, बड़ी ही मोहब्बत से करते हैं और बच्चों की हर ज़िद को और उनके हर मुतालबे को पूरा करने के लिए तमाम तर वसाइल और तवानाइयों का इस्तेमाल करते हैं। तो बच्चों को भी चाहिए ना तो उनको कभी डांटें और ना ही कभी जो है उनके सामने ऊंची आवाज़ से बात करें, हत्ता कि उनको उफ भी नहीं कहना चाहिए। और जब उनमें से कोई एक या दोनों बुढ़ापे में उनके पास जो हैं वो उनकी कफ़ालत में आ जाएं तो उस मौके पर उनके सामने जो है अपने कंधों को झुका के रखना चाहिए और उनके लिए दुआ मांगनी चाहिए, रब्बिरहमुमा कमा रब्बयानी सगीरा, हमारे परवरदिगार के ऊपर उसी तरह रहमत फरमा जिस तरह बचपने के अंदर मेरे साथ रहमत वाला मामला करते रहे। इस सूरत में अल्लाह तबारक व तआला ने इस बात का भी जिक्र किया, वला तक़रबुज़ ज़िना, कि ज़िना करना तो बड़ी दूर की बात है, इसके करीब भी नहीं जाना चाहिए। कई लोग ज़िना के मुकदमात जो हैं उनको अबूर करते हैं, तवक्को करते हैं कि बुराई का इर्तिकाब नहीं करेंगे। हालाँकि जब आप बुराई के करीब जाएंगे तो बुराई के होने के या सादिर होने के इम्कानात बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। जब आप अपनी आँखों को आवारा छोड़ देते हैं, जब आप अपनी गैर महरम औरत के साथ जो है कलाम उसको मुसलसल कंटिन्यूसली कलाम करते रहते हैं
اور جب آپ مسافر ایک اجنبی عورتیں کرنے کو معیوب نہیں سمجھتے تو پھر اس کے بعد زنا ہونے کے امکانات یا برائی ہونے کے امکانات خود بہت پیدا ہو جاتے ہیں۔ تو انسان کو اسی برائی سے بچنے کے لیے اس کی بات ضروری ہے کہ برائی کرنا تو بڑی دور کی بات ہے، مقدمات سے بھی اجتناب کرے تاکہ وہ اس برائی کے شر سے محفوظ رہ سکے۔ اس صورت میں اللہ نے اس بات کا بھی ذکر کیا کہ انسان کو اپنی اولاد کو بھوک کے خوف سے قتل نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بھی رزق دیتے ہیں اور انسانوں کو پالنے والے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ہیں۔ وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، زمین میں کوئی چھپایا ایسا نہیں، جنگل میں دھاڑنے والا کوئی درندہ ایسا نہیں، فضائے بسیط میں اڑنے والا کوئی پرندہ ایسا نہیں، اور سمندر اور جو ہے پانی کی تہہ میں چلنے والی یا تیرنے والی کوئی مچھلی ایسی نہیں جس کا رزق مالک کائنات کے ذمے نہ ہو۔ اس صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کا بھی ذکر کیا وَأَوْفُوا بِالْعَہْدِ، کہ وعدوں کو جو ہے نبھانا چاہیے۔ إِنَّ اللَّهَ كَانَ مَسْئُولًا، وعدوں کے بارے میں کل قیامت کا دن سوال کیا جائے گا۔ آج کل مسلمانوں کے اندر یہ بیماری عام ہو چکی ہے کہ وہ اپنے پرومس یا وعدے کو جو ہے کسی کو ٹالنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ کسی کو اگر آپ نے پیسے دینے ہیں، آپ کے ذمہ میں لائبلٹی ہے تو آپ اس سے جھوٹا وعدہ کر لیں گے۔ کسی کو آپ نے جو ہے ٹالنا ہے، کسی جگہ آپ نے کمٹمنٹ کی ہے پہنچنے کی تو آپ نے پہنچنے کا نہیں ارادہ کیا لیکن پھر بھی آپ وعدہ کر لیں گے صرف اس لیے کہ وقتی طور پر ان کی نظر میں اچھے بن جائیں، حالانکہ الٹیمیٹلی اس کے نتیجے کے اندر انسان کی ساکھ خراب ہوتی ہے اور اس کے نتیجے کے اندر انسان کا کنڈکٹ اور اس کی کریڈیبلٹی کے اوپر ایک سوالیہ نشان پیدا ہوتا ہے۔ اور نہ صرف یہ کہ انسان دنیا کے اندر بدنام ہوتا ہے اور دنیا میں لیٹ ڈاؤن ہوتا ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ کان مسئولا، کل قیامت کے دن بھی وعدوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ اس صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کے بارے میں بھی ارشاد فرمایا کہ انسان کو تکبر کا راستہ اختیار نہیں کرنا چاہیے۔ ولا تمشی فی الارض مرحا انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا، کہ انسان کو زمین پہ اکڑ کے نہیں چلنا چاہیے، نہ تو وہ زمین کو چیر سکتا ہے نہ پہاڑ پہ چڑھ سکتا ہے۔ بعض لوگ چند روپیہ آ جانے کے بعد، تھوڑی شہرت حاصل ہو جانے کے بعد، تھوڑا منصب مل جانے کے بعد، تھوڑی اچھی نوکری مل جانے کے بعد تکبر کے راستے چل نکلتے ہیں۔ اپنے گرد و پیش میں رہنے والے اپنے دوست احباب کو، اپنے بہن بھائیوں کو، اپنے کزنز کو، اپنے قریبیوں کو بھی اپنے سے کمتر جاننا شروع ہو جاتے ہیں، اور یہ بات نہیں سوچتے کہ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا وَمَا بِكُم مِّن نِّعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ، کہ جتنی بھی نعمتیں انسان کے پاس موجود ہیں درحقیقت اللہ کی طرف سے آئی ہیں۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کا کون سا طریقہ ہے کہ انسان دوسرے اپنے جیسے لوگوں کو اپنے سے کمتر جو ہے سمجھنا شروع ہو جائے؟ حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے ایک ہی صف پہ کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز، کہ انسان جو ہے ان کو اپنے آپ کو، انسان جتنا مرضی اللہ تعالیٰ اس کو نواز دے، اس کو دوسرے انسانوں کو کبھی بھی اپنے سے حقیر اور کمتر نہیں سمجھنا چاہیے۔ جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر تکبر ہوگا وہ کبھی جنت میں نہیں جا سکتا، اور جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر ایمان ہوگا وہ جنت میں ضرور جائے گا۔ اس کا مطلب ہے تکبر ایمان ایک دوسرے کی ضد ہیں۔ جہاں پر تکبر ہوتا ہے وہاں پر ایمان نہیں ہوتا، اور جہاں پر ایمان آ جاتا ہے وہاں پر عاجزی ہوتی ہے، انکساری ہوتی ہے، تواضع ہوتی ہے، للہیت ہوتی ہے، لوگوں کے بارے میں نرم مزاجی ہوتی ہے، لوگوں کی خیر خواہی کے جذبات ہوتے ہیں، اور اللہ کی نعمتوں کا استحصار اور احساس ہوتا ہے۔